बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलामु अलैकुम। मैं जलील खान कुलाची, आप मेरा यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। हुजूर वाला पाकिस्तान के सियासी मंजरनामे में आज पूरा दिन क्या कुछ होता रहा और मुमकिन तौर पर कल क्या हो सकता है, इस हवाले से डिस्कस करेंगे। जमशेद दस्ती साहब की वीडियो आपने देखी होगी, वो वीडियो आपके साथ मैं शेयर करूंगा, उसके ऊपर डिबेट करेंगे। इंतहाई गैर मुनासिब, इंतहाई अफसोसनाक वीडियो है, लेकिन उससे पहले कुछ और सियासी मामला। अच्छा, एक चीज सामने आई है, वो ये है कि एक पैटर्न बनाया गया था कि जो कैंडिडेट उस पैटर्न पर पूरा उतरेंगे उनके कागजात नामजदगी मुस्तरद नहीं होंगे, और इस पैटर्न के अलावा जो लोग भी होंगे, चाहे उनका ताल्लुक तहरीक इंसाफ से होगा या किसी भी जमात से होगा, तो उनके कागजात नामजदगी मुस्तरद हो जाएंगे। जिसमें अख्तर मेंगल साहब मौजूद हैं, जिसमें शेख रशीद साहब मौजूद हैं। अच्छा, वो कैंडिडेट भी हैं जिन्होंने प्रेस कॉन्फ्रेंसेस भी की, जिन्होंने इंटरव्यूज भी दिए, लेकिन उसके बावजूद उनके कागजात मुस्तरद किए गए। वजह, बड़ी अहम वजह है, आपके सामने रखता हूँ। अच्छा, पहले मैं आपके सामने वो नाम रख देता हूँ जो एक मर्तबा नहीं बल्कि पहले कई मर्तबा कौमी असम्बली की या फिर सूबाई असम्बली के मेंबर मुंतखब हो चुके हैं, लेकिन उसके बावजूद भी यानी उनके एतराज लगाकर, अब जाहिर सी बात है, एक बंदा पहले 2 मरतबा, 4 मरतबा या 6-7 मरतबा कौमी असम्बली का मेंबर मुंतखब हो चुका है, तो अंडरस्टूड है उस वक्त भी उनके कागजात हर दफा चेक किए जाते होंगे और उसके बाद फिर उनको अहल करार दिया जाता होगा, फिर उनको इजाजत दी जाती होगी कि आप इलेक्शन लड़ सकते हैं। यानी 6-7 मरतबा कौमी असम्बली का इलेक्शन लड़ने के बावजूद अब इस बार ऐसी कौन सी क्यामत आ गई है या ऐसा कौन सा एतराज लग गया है जिसकी वजह से उनके कागजात मुस्तरद हो गए हैं। इसमें एक पैटर्न बताया गया है। पहले आपके सामने वो नाम रख देता हूँ जो पहले मुंतखब हो चुके थे लेकिन इस बार उनके कागजात मुस्तरद किए गए। पहले मैं आपके सामने उनके नाम रख देता हूँ और उसके बाद फिर हम आगे चलते हैं। शेख रशीद साहब हैं, आन खान, शाह महमूद कुरैशी, शहरयार अफरीदी, अली मोहम्मद खान, हम्माद अजहर, परवेज इलाई, मोनिस इलाई, जरताज गुल, कासिम सूरी, जमशेद चीमा, मुराद सईद, यास्मीन राशिद, असद कैसद। यानी ये वो लोग हैं जो पहले कई मरतबा कौमी असम्बली के या फिर सूबाई असम्बली के मेंबर मुंतखब हो चुके हैं, लेकिन उसके बावजूद भी इस बार एतराज लगाकर इनके कागजात नामजदगी मुस्तरद किए गए। अच्छा, एक्सेप्ट किन के किए गए? अबरारुल हक हो गए, उस्मान बुज़दार साहब, चौधरी निसार, शफकत महमूद, ये वो लोग हैं जिनके कागजात जो हैं वो एक्सेप्ट कर लिए गए हैं। अच्छा, अख्तर मेंगल साहब के भी कागजात मुस्तरद किए गए। अब इसके पीछे एक वजह है। फहमीदा मिर्जा के कागजात नामजदगी मुस्तरद किए गए, उसके पीछे भी एक वजह है। अख्तर मेंगल की वजह ये सामने आई है, हालांकि अख्तर मेंगल के ऊपर ये इल्जाम पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का साथ देने का नहीं है। उन्होंने कुछ इंटरव्यूज दिए थे जिसमें उन्होंने अनवारुल हक काकर साहब के ऊपर तनकीद की थी, जो डार न्यूज के ऊपर मौजूद है। और इसके अलावा उन्होंने खुद आर्मी चीफ, उस वक्त के आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा साहब के ऊपर भी तनकीद की थी, और मुख्तलिफ टॉक शोज में इमरान खान को डिफेंड भी किया है कि इमरान खान की मकबूलियत कम नहीं हो रही, ऐसे वैसी कुछ चीजें बोली जिसकी वजह से उनके कागजात भी कागजात नामजदगी जो है वो मुस्तरद कर दिए गए। अच्छा, पैटर्न ये बनाया गया है। अब एट द एंड मैं आपको बता देता हूं कि यानी वो लोग जो 2022 में जो जो चल रहा था, जो रजीम चेंज, जो सब कुछ हो रहा था, जो लोग उसका हिस्सा बने, यानी उस वक्त लोगों को कहा गया कि आप इस चीज का हिस्सा बने, जो लोग मेंटली तौर पर या फिर फिजिकली तौर पर इस पूरे प्रोग्राम का हिस्सा बने, उनके कागजात नामजदगी मुस्तरद नहीं हुए। और जो लोग उस वक्त इस पूरे प्रोग्राम का हिस्सा नहीं बने, जिन्होंने ये कहा कि हम इमरान खान को नहीं छोड़ सकते, हम ऐसा नहीं कर सकते, जिसकी वाज़ेह मिसाल शेख रशीद साहब मौजूद हैं और अख्तर मेंगल साहब भी हो सकते हैं, इसकी वजह से उनके कागजात नामजदगी मुस्तरद कर दिए गए, चाहे उनका ताल्लुक पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से है या फिर नहीं है। तो हम थोड़ा सा आगे चलते हैं। हुजूर वाला, आज चीफ जस्टिस साहब ने 7 रुकनी जो बेंच है उसका ऐलान किया है, जिसके सरबराह हैं जनाब चीफ जस्टिस जस्टिस काजी फायज ईसा साहब। ये 7 रुकनी बेंच नवाज शरीफ साहब की ताहयात नाअहली का फैसला करेगा। फैसला ये होगा कि 62(1)(f) के तहत जो नाअहली नवाज शरीफ साहब की हुई थी वो 5 साल की होगी या फिर उससे ज्यादा की होगी, यानी ताहियात होगी। अगर 5 साल की होती है तो फिर नवाज शरीफ साहब काट चुके हैं, अगर ताहियात नाअहली है तो फिर जनाब नवाज शरीफ साहब इसको भुगतेंगे। लेकिन सवाल निशान ये भी है, ये भी बड़ी अजीब चीज है
کہ تاحیات نااہل اس وقت نواز شریف صاحب ہیں، لیکن ان کے کاغذات جو ہے وہ مسترد نہیں ہوئے، ان کے کاغذات ایکسیپٹ ہو گئے، منظور ہو گئے۔ عمران خان کے کاغذات جو ہے وہ مسترد ہو گئے۔ اگر اس حوالے سے بینچ کی بات کی جائے تو جسٹس قاضی فائز عیسیٰ اس بینچ میں شامل ہوں گے، جسٹس منظور علی شاہ صاحب ہوں گے، جسٹس یحییٰ آفریدی، امین الدین، جمال خان بندوخیل، جسٹس محمد علی مظہر اور جسٹس مسرت ہلالی صاحبہ بھی اس بینچ کا حصہ ہوں گی۔ اور اس کے علاوہ اگلی خبر یہ ہے کہ میں نے پرسوں آپ کو یہ بتایا تھا کہ الیکشن کمیشن نے باقاعدہ رجوع کیا تھا پشاور ہائی کورٹ کا بلے کا نشان واپس لینے کا، تو آج پشاور ہائی کورٹ نے کل کے لیے سماعت مقرر کر لی ہے۔ اب کل الیکشن کمیشن کی استدعا پر، درخواست پر جو سماعت ہونی تھی، ڈویژنل بینچ اس کیس کی سماعت کرے گا۔ اب کل اس کے اوپر سماعت ہوگی کہ کیا تحریک انصاف کو بلے کا نشان دینا چاہیے یا پھر الیکشن کمیشن کی بات مان لینی چاہیے، تحریک انصاف کو بلے کا نشان نہیں دینا چاہیے۔ اس کے اوپر بھی کل فیصلہ ہو جائے گا۔ اور آج کے کالم میں ایک بڑی خبر جو ہے سہیل وڑیچ صاحب نے اپنے آج کے کالم میں دی ہے، اور انہوں نے یہ کہا ہے کہ اس کے جو لبے لباب ہے میں آپ کے سامنے رکھ دیتا ہوں۔ انہوں نے آج لکھا ہے کہ اب حالات ایسے لگتے ہیں کہ اگر یعنی جو ججز ہیں وہ ریلیف دیتے رہے عمران خان کو، عدالتوں سے عمران خان کو ریلیف ملتا رہا، تو ہو سکتا ہے ایمرجنسی نافذ ہو جائے یا پھر مارشل لا پاکستان میں نافذ ہو جائے، اور پھر اس کا ذمہ دار عدلیہ کو قرار دیا جائے گا۔ یہ آج کے خبریں، اور سہیل وڑیچ صاحب نے آج جو کالم لکھا ہے اس کا لبے لباب ہے، یہ ہے پاکستان کی صورتحال۔ اب ہم تھوڑا سا آگے چلتے ہیں حضور والا۔ اگلی خبر یہ ہے کہ آج الیکشن کمیشن نے باقاعدہ ہدایت کی ہے پیمرا کو، کیوں سے ہدایت یہ کی ہے کہ وہ چینلز جنہوں نے پاکستان کے مختلف حلقوں میں سروے کیے ہیں، جنہوں نے لوگوں سے یہ پوچھا ہے کہ آپ کس کو ووٹ دینا چاہیں، آپ ان چینلز کو بند کر دیں۔ یہ ہے صورتحال۔ اس کی وجہ یہ ہے کیونکہ کہا یہ جاتا ہے، کہا نہیں بلکہ کنفرم 101% یہ بات درست ہے کہ جو بھی سروے ہوئے، جو میری آنکھوں کے سامنے، ایون کہ آپ خود اپنے دل کے اوپر ہاتھ رکھ کے یہ بات کہیں، آپ کی آنکھوں کے سامنے کوئی ایسا سروے گزرا ہو جس میں نون لیگ کو برتری حاصل ہوئی ہو، نہیں ہوا ہوگا۔ تو اس وجہ سے نون لیگ کا جو مورال ہے وہ ڈاؤن ہوا ان سرویز کی وجہ سے۔ اسی وجہ سے چینلز کو ہدایت کی جا رہی ہے، پیمرا کو ہدایت کی جا رہی ہے کہ ان تمام چینلز کے وہ پروگرامز بند کیے جائیں یا پھر وہ سارے کے سارے چینلز ہی بند کر دیے جائیں۔ تو یہ ہے صورتحال۔ اب ہم ایٹ دا اینڈ جمشید دستی صاحب کے اوپر آ جاتے ہیں۔ آج صبح سویرے جمشید دستی صاحب نے ایک ویڈیو اپلوڈ کیا ہے اور اس کا کیپشن بھی دیا ہے۔ اس ویڈیو میں دیکھا جا سکتا ہے، میں مختصراً آپ کو بتا دیتا ہوں کہ جمشید دستی صاحب کانپ بھی رہے ہیں، وہ ہلکلا بھی رہے ہیں، وہ رو بھی رہے ہیں، اور اس ویڈیو کا لب لباب متن یہ ہے، اس ویڈیو کا خلاصہ یہ ہے کہ 40 گاڑیاں پولیس کی یا مختلف سیکیورٹی اداروں کی ان کے گھر کے اوپر حملہ آور ہوئی، اور اس کے بعد ان کی اہلیہ کے کپڑے اتارے گئے اور ان کی عزت لوٹی گئی۔ یہ اس سے آگے میرے پاس بھی الفاظ نہیں ہیں اور آپ کے پاس بھی الفاظ نہیں ہوں گے۔ یعنی یہ پاکستان ہے، ہم آزاد پاکستان میں رہ رہے ہیں، ہم اسلامی ریاست میں رہ رہے ہیں۔ ایک خاتون کے کپڑے اتارے گئے، عزت اس کی لوٹی گئی، ان کا شوہر یہ بات کہہ رہا ہے، میں نہیں کہہ رہا۔ اس کے علاوہ میرے پاس اور الفاظ نہیں ہیں۔ آج صبح سویر انہوں نے ویڈیو اپلوڈ کی ہے، ویڈیو بھی میرے ساتھ موجود ہے، میں آپ کو دکھا بھی دوں گا۔ لیکن اس کے علاوہ اور بھی بہت سی خبریں ہیں پاکستان کے سیاسی منظرنامے میں، اگلی ویڈیو میں آپ کے ساتھ میں ضرور شیئر کروں گا۔ ایک مرتبہ آپ سے گزارش ہے میرے چینل کو سبسکرائب کر دیں تاکہ آنے والی ہر انفارمیٹیو ویڈیو آپ تک پہنچ سکے۔ اللہ حافظ۔